बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। उम्मीद करते हैं आप लोग अपने अपने अहलो अयाल के साथ अपने अपने घरों में बखैर आफियत होंगे। इमरान खान साहब के हवाले से एक खबर आप लोगों को देते चलें। इमरान खान साहब ने IMF को ख़त लिखा है। 2 दिन से ये चीज़ एक चल रही थी हाइड एंड सीक के जी खान साहब का फैसला हुआ है कि खान साहब ने ख़त लिखना है IMF को, और ये भी एक पॉलिटिकल स्टंट है, एक उनकी स्ट्रैटेजी है कि वो प्रेशराइज करें मौजूदा जो केयर टेकर सेटअप है उसको भी, जो कि जाने वाला है और एक नई हुकूमत बनने जा रही है, उनको भी ये थोड़ा सा ज़रा प्रेशराइज करें। तो बानी PTI जी इमरान खान साहब जो हैं उनका कहना है कि IMF को ख़त मैंने लिख दिया है, ये उन्होंने कॉन्फर्मेशन दे दी है। अगर ऐसे हालात में मुल्क को कर्जा मिला तो वापस कौन करेगा? इस कर्ज से गुर्बत बढ़ेगी। पहले नवाज शरीफ की सिलेक्शन के लिए इदारों को तबाह किया गया। तफसीलात के मुताबिक इमरान खान साहब जी कह रहे हैं कि कमरा अदालत में उन्होंने ना गैर रस्मी गुफ्तगू भी की है सहाफ़ियों से। आज खत चलाया गया होगा, इसलिए लिखा है अगर ऐसे हालात में मुल्क को कर्जा मिला तो वापस कौन करेगा। देखें, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ऑब्वियसली हम पहले ही एक मकरूज मुल्क हैं और कर्जे लेकर ही हम लोग का सिस्टम चल रहा है। हमारी जो इकोनॉमी है वो एक मैं मायूस नहीं कर रहा, लेकिन एक तबाही के दहाने पर है। ऑब्वियसली एक कॉमन मैन जो है वो सबसे ज्यादा इससे मुतासर हो रहा है। ये जो सारा पॉलिटिकल टर्मोइल है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, गैर यकीनी किसी एक कैफियत है। इलेक्शंस हो गए, पहले हो रहे थे जी इलेक्शंस नहीं हो रहे, इलेक्शंस नहीं हो रहे, अब इलेक्शंस हो चुके हैं। तो भी बहुत ज्यादा एक मसला सामने आ रहा है कि जी नंबर गेम के ऊपर फड्डा जो है वो अभी भी चल रहा है। मरियम नवाज साहिबा जो है नामजद उम्मीदवार हैं जी CM पंजाब के लिए। ये बहुत अच्छी बात है कि पहली खातून चीफ मिनिस्टर जो हैं वो, अगर मरियम नवाज साहिबा को अक्सरियत मिल जाती है, जो कि नंबर्स तो यही बता रहे हैं कि मरियम नवाज जो हैं वो अक्सरियत उनके पास है, और वो जब आ जाएंगी तो मेरे ख्याल से उनको भी बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए और सियासी इंतकाम की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। हम लोग उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, और स्पेसिफिकली ऑब्वियसली जो एक CM शिप उनको मिलेगी वो एक अच्छी CM बनकर, और वो खिदमत करें पंजाब के लोगों की, पंजाब की, अपने सूबे की। एक बहुत बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, और मेरे ख्याल से उन सारे मसाइल से बाहर निकल आए, ब्लेम गेम से निकल आए। और जो दूसरी पार्टी है, अगर इनको नंबर्स मिलते हैं और ये मुंतखब हो जाती हैं तो मेरे ख्याल से इनको बहुत अच्छे तरीके से दूसरों को भी काम करने देना चाहिए। ब्लेम गेम ना करें, टाइम दें। ये मेरे ख्याल से हम पहले भी कहते थे कि अगर इमरान खान साहब को भी पूरा टेन्योर दे दिया जाता तो इमरान खान साहब भी आइदर या तो एक्सपोज हो जाते या फिर अवाम के दिलों पर राज करते। अभी जो ये सिचुएशन आप लोग देख रहे हैं सारी मुल्क में सियासी हालात की, एक गैर यकीनी सी सूरत हाल जो क्रिएट हुई है, उसके अंदर मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज है पाकिस्तान के लिए। हमारी जगह हंसाई हुई है पूरे दुनिया के अंदर, इंटरनेशनल मीडिया के अंदर भी, नेशनली भी एक अजीब लोगों के जहन जो है वो बहुत ज्यादा परेशान है कि जी हुकूमत अगर बनेगी तो किसकी बनेगी, और आम बंदे को इससे कोई सरोकार नहीं है कि CM कौन आ रहा है, गवर्नर कौन आ रहा है, वजीर आजम कौन आ रहा है। वो ठीक है, एक इमरान खान साहब एक स्टार हैं, ही इज अ गुड फिलैंथ्रोपिस्ट, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि इमरान खान साहब भी आकर मुल्क की तकदीर बदल देंगे। ऑब्वियसली उनके भी कुछ इस किस्म के ख्यालात होंगे, कुछ उनकी एक सियासी जो वो अपनी नजर रखते हैं, और मुल्क की इकोनॉमी भी ऑब्वियसली 3 साल वो वजीर आजम पाकिस्तान रह चुके हैं और उनको भी मालूम है कि इकोनॉमी हमारी किस दहाने के ऊपर खड़ी हुई है। तो ऑब्वियसली दैट्स व्हाई ही हैज रिटन अ लेटर टू IMF। अच्छा जी, मजीद तफसीलात आपसे इसके लेटर की शेयर करते हैं। उन्होंने कहा जी अगर कर्जा मिला तो इसको वापस कौन करेगा। तो वैसे खान साहब ये तो 3 साल में भी कर्जे लिए थे, आपने कहा था कर्जे ठीक है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत में कर्जे दिए भी गए। अभी जो कर्जे लिए गए PDM के इस हुकूमत में, 16 माह की जो हुकूमत थी उसके अंदर बेतहाशा कर्जे लिए गए। लेकिन इससे आम बंदा, कॉमन मैन, उसको क्या लगे भाई कि आपने कर्जा कितना लिया, कितने बिलियन डॉलर लिए। मेरे ख्याल से एक आम जो गरीब मुतवसत तबके से ताल्लुक रखने वाला एक बंदा है, उसको तो ये भी नहीं पता होगा कि भाई अगर आपने 1 अरब डॉलर लिए हैं तो 1 अरब डॉलर या 2.3 अरब डॉलर
वट एवर ये फिगर है, उसको उसके जीरोस का भी नहीं पता होगा कि भाई इसमें कितने जीरोस आते हैं। तो मेरे ख्याल से ये अवाम के लिए ये वाली बातें हैं ही नहीं। अवाम को सिर्फ ये पता है कि 7 रुपए 14 पैसे बिजली की कीमत बढ़ाने के लिए समरी भेज दी गई है। अवाम को ये पता है कि अगर आपकी गैस और ये बिजली की, सॉरी पहले बिजली की बात आपको बता दूं, बिजली में मुतवातिर कोई चौथी मर्तबा ये इजाफे का नोटिफिकेशन आ रहा है। अब हमारे जराए भी बता रहे हैं कि बिजली जो है मजीद महंगी हो जाएगी। तो ये अवाम की, अगर कोई तनख्वाहदार बंदा है या कोई बिजनेसमैन है, ना किसी का बिजनेस चल रहा है, ना किसी की जॉब से अगर उसको सैलरीज मिल रही हैं, तो वो सैलरी से भी नहीं कमा रहा उस तरह से, ऑब्वियसली अपने अखराजात को नहीं पूरा कर पा रहा। तो ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाली जो थ्योरी थी ना, मेरे ख्याल से सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट भी तब था कि अच्छा जी बंदा किसी हद तक अपने मामलात कर सके, कोप कर सके उस सिचुएशन से, लेकिन पैसे, ऑब्वियसली हर चीज पैसे से होती है। तो ये अगर आईएमएफ के कर्जे से अगर हम लोग बिजली का बिल, हमने आम बंदा तो पे नहीं करेगा, ये तो गवर्नमेंट के जो ऊपर लेवल के जो मामलात है ना, ये तो सिर्फ उनके लिए हैं। कर्जे आते हैं, वो रोल ओवर हो जाते हैं, कर्जे आते हैं, कर्जे उधर चले जाते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, अंडरपासेस बनते हैं, फ्लाईओवर्स बनते हैं। भाई किसी भी मुल्क के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं तो ये कहता हूं, बहुत अच्छा लगता है। मैं वैसे नॉर्मली शहर इक़्तिदार के हालात भी आपको बताता हूं। आज इस वक्त मैं मौजूद हूं लाहौर में, और लाहौर के भी हालात, अच्छी बात है। मैं अगर कहीं कलमा अंडरपास से लेकर डीएचए तक अगर मैं आता हूं तो बहुत अच्छी बात है कि मुझे अंडरपासेस मिलने चाहिए, हैसल फ्री ट्रैफिक, हैसल फ्री रोड्स, वो मुझे मिलने चाहिए, वो मुझे मिलते हैं, लेकिन उससे मेरे बिजली का बिल पे नहीं होता। सेम ये मैं एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूं कि अगर कॉमन मैन है, वो सड़क से, अंडरपास से, या तो ये कि आप ऐसी जगहों पे बनाएं कि हाँ जी जो अशिया की तरसील है उसके रेट्स कम हो जाएं। आप अगर कहीं पर आपकी ज़रई ज़मीनें हैं जहां से आपका प्याज, टमाटर, आलू, ये चीज़ें सारी सब्जियां आती हैं, और उसके रोड के लिए आप लोग कोई इस तरह का कोई सिस्टम बनाएं कि जी वो हम तक तरसील हो, तो उसके अंदर मजीद जो कॉस्ट होती है, उस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, आप उसको माइनस करें। मेरा इंटरेस्ट इस चीज में है कि अगर आप आईएमएफ से कर्जा लेते हैं तो आप वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को माइनस करें। लेट सपोज अगर आलू 100 रुपए किलो है तो आम बंदे को वो 40 रुपए का मिले, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आप कम करें 40 रुपीज, तो वो 60 रुपए का मिले। हमें तो आईएमएफ का कोई फायदा नहीं है ना। आप तो मुल्क को जिस भी दलदल में ये धस रहा है उसकी, तो खान साहब ने भी एक नॉर्मल सी, जाहिर है वहां पे बात लिख दी, तो ये भी, अब आई डोंट नो कि इसके अंदर फैक्ट्स तो हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन अगर खान साहब को भी क्या पता, अगर ये कर्जा अगर मिलता है तो भी खान साहब को इससे क्या, और अगर नहीं मिलता तो भी खान साहब को इससे क्या। क्या अगर कर्जा नहीं मिलता तो क्या खान साहब ये समझते हैं कि मुल्क की तकदीर तब बदल जाएगी? हाँ, गवर्नमेंट को ऐसे रिफॉर्म्स करने चाहिए, गवर्नमेंट बिल्कुल ऐसे रिफॉर्म्स करे, ऐसी चीजें करे, ऐसा सिस्टम बनाए अपना कि अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाए। लेकिन ऑब्वियसली ये कॉमन मैन का तो है ही नहीं ना, ये मैं तो नहीं बढ़ा सकता यहाँ पर बैठ के। मैं तो सिर्फ एक छोटा सा अपना तज्जिया दे सकता हूँ इस चीज पे, मैं तो आप लोग के सामने फिगर्स एंड फैक्ट्स रख सकता हूँ, लेकिन ये आपका और मेरा ये कॉमन प्रॉब्लम है। इस वजह से कॉमन प्रॉब्लम्स और अवामी मसाइल, अवामी जो बीट्स हैं उस पर बात करना, वो एक हमारा फर्ज है, और एज अ जर्नलिस्ट हमारा सबसे बड़ा फर्ज है कि हम चीजों को हाईलाइट करें। गवर्नर केपी कौन बनता है, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कौन बनता है, वजीर आला कौन बनता है, इट डजंट मेक अ डिफरेंस। कौन आएगा, किसी के पास कोई प्लान है? मरियम नवाज साहिबा ने भी कहा है कि नहीं जी 4 महीने का बजट नहीं, 1 महीने का बजट पेश करें, 1 महीने का बजट दें। अब 1 महीने का बजट हो जाएगा। खान साहब ने भी कहा था 90 दिन में तकदीर बदल दूंगा। चलो खान साहब को एक रिलीफ इस बात का हम लोग एक मार्जिन देते हैं कि खान साहब ने मुतअद्दिद बार कहा कि जी 70 साल का गन जो है वो मैं अभी 3 साल के टेन्योर में तो साफ नहीं कर सकता। बात उनकी जस्टिफाइड थी, लेकिन जो बारियां लेते हुए आ रहे हैं, इस बार भी बारी उन्हीं की है। तो अल्लाह करे कि ये सागदार साहब या बाकी जो लोग हैं, ये लोग सारे मिल मिला के गवर्नमेंट बनाए, तो ये लोग कोई पाकिस्तानियों के लिए बेहतरी करें। अच्छा जी, इन्होंने जी खान साहब मजीद कहते हैं कि जब तक सरमायाकारी नहीं आएगी, कर्ज बढ़ता जाएगा, सबसे पहले मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाया जाए। सियासी इस्तेहकाम तो जी अल्लाह करे, हम लोग तो दुआएं कर रहे हैं, अब तो मेरे ख्याल से दुआएं ही रह गई हैं, बाकी तो कोई किसी की नहीं। मेरे ख्याल से कोई जंगल का कानून है, कोई किसी की नहीं सुन रहा।
پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں, بیشنگ کر رہی ہیں ایک دوسرے کی, فلاں نے چوری کر دی, فلاں چور ہے, فلاں ڈاکو ہے, فلاں ایسا ہے, فلاں ویسا ہے, لیکن کنکریٹ جو کسی کے پاس کوئی پلان ہے, دیر از نو پلان. میں متعدد بار الیکشن سے پہلے بھی کہتا آ رہا ہوں, الیکشنز کے بعد بھی کہہ رہا ہوں, الیکشنز ہو چکے ہیں, نامینیشنز ہو رہی ہیں, نامزد ہو چکے ہیں وزیر اعلیٰ اور باقی جو آئینی آپ کے عہدے ہیں, ان کے لیے بھی جوڑ توڑ جاری ہے. پاکستان کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی. Nobody has a plan. آپ لوگ کو میں نے منشور بھی پولیٹیکل پارٹیز کے بتائے تھے, دیکھیں گے. چلیں, پیپلز پارٹی تو جی بالکل ہی آؤٹ آف گیم ہو گئی. تو پاکستانیوں 300 روپے لیٹر جو پیٹرول ہے نا, 300 یونٹ تک جو بجلی ہے, وہ تو اب آپ کو فری نہیں ملے گی, کیونکہ جی بلاول تو نہیں ہے. اب انہوں نے بھی یہ کہہ دیا ہے شہباز شریف صاحب کو اور مسلم لیگ نواز کو کہ جی آپ لوگوں کو جس کو جو وزارت اگر آپ نے دینی ہے آپ وزارت دے دیجئے گا, ہمیں سندھ میں مینڈیٹ ملا ہوا ہے, ہم لوگ سندھ میں اپنا مینڈیٹ لیں گے اور ہم سندھ کے لیے کام کریں گے. تو میرے خیال سے یہ تو فیڈرل میں جب تک کام نہیں ہوگا, ہر بندہ اپنے اپنے چمکاتا رہے گا. وہاں خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بن جائے گی, یہاں پر مریم نواز کی بن جائے گی, سندھ میں بلاول صاحب وغیرہ کی بن جائے گی, بلوچستان میں بھی بن جائے گی کسی نہ کسی کی, ظاہر ہے ٹوٹی فروٹی کائنڈ آف. لیکن یہ کہ ضرورت اس بات کی ہے, خان صاحب یہ تو بات ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب تک سرمایہ کاری نہیں ہوگی, ہم لوگ جب تک ریونیو جنریٹ نہیں کریں گے, تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا. قرضوں سے ملک نہیں چلتے, بات بالکل ٹھیک ہے, آنےسٹ. اچھا جی, عمران خان صاحب مزید کہتے ہیں کہ پہلے نواز شریف کی سلیکشن کے لیے اداروں کو ڈسٹرب کیا گیا, عدالت اور ان سب لوگوں نے, ظاہر ہے ان لوگوں نے بھی اپنے فیصلے دیے ہمارے خلاف, نواز شریف کو سلیکٹ کر سکیں. نواز شریف کے لیے مجھے زیرو کیا گیا, پھر انتخابات میں دھاندلی کرائی گئی, اب کمشنر راولپنڈی کے انکشافات سامنے آئے, کمشنر کو اٹھا کر تشدد کیا گیا اور سابق کمشنر کا اب سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا گیا ہے. یہ خان صاحب میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا کہ آپ کہہ رہے ہیں جی کہ سافٹ ویئر ان کا کمشنر صاحب کا اپڈیٹ کر دیا گیا ہے. اپڈیٹ سافٹ ویئر بڑے لوگوں کے ہوتے ہیں, آپ کے بھی قریبی بڑے سارے لوگ تھے, آپ کے ساتھ بھی لوگ اب موجود ہیں, میں کرٹیسزم نہیں کر رہا, لیکن وہی بات ہے. دیکھیں آپ کیا ایک کمشنر راولپنڈی کی بیس پہ آپ ساری چیزوں کو یہ دھاندلی ثابت کر رہے تھے. آپ عدالتوں کا فورم موجود ہے, آپ کے پاس فورمز موجود ہیں, قانون بھی ہے اس ملک کے اندر, آپ لوگ فائٹ کرتے رہیں. یہ تو ہم پہلے بھی جسٹس ڈیلیڈ کے اوپر ہم پروگرامز کرتے رہے ہیں, اس کے اندر ہمارے سامنے ایسے ایسے کیسز آئے ہیں کہ وہ 45 سال سے چل رہے تھے. دادا نے کیس کیا ہوا ہے کسی کے, تو اس کا پوتا جو ہے وہ پیشیوں پہ جا رہا ہے, دادے کو تو گئے ہوئے بھی 50 سال ہو چکے ہیں. تو ایک بڑی ایک المیہ ہے ہمارے اس ملک کا. اچھا جی, خان صاحب نے جو یہ خط لکھا ہے نا آئی ایم ایف کو, اس پر ڈائریکٹر کمیونیکیشن آئی ایم ایف جولی کوزیک نے بریفنگ میں اپنی جواب دیا اس چیز کا کہ پاکستان میں میکرو اکنامک استحکام کو یقینی بنانے کے لیے نئی حکومت کے ساتھ پالیسیوں پر کام کرنے کے منتظر ہیں. انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان, ان کی جانب سے مبینہ انتخابی دھاندلیوں کو جواز بنا کر آئی ایم ایف کو خط لکھنے اور امداد دھاندلیوں کی عدلیہ سے تحقیقات مشروط کیے جانے کا بھی صاف جواب دیا. اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ وہ جاری سیاسی امور پر تبصرہ نہیں کریں گی, جو کہنا تھا اس میں مزید اضافہ نہیں کرنا چاہتی. عمران خان صاحب نے ظاہر ہے جی آئی ایم ایف کو خط لکھے جانے کی تصدیق کی تھی, اور اڈیالہ جیل کی جو وہ ہے کمرہ عدالت میں صحافیوں سے انہوں نے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ جی میں نے خط لکھ دیا, آج خط چلا گیا ہوگا. تو اب خط تو جائے گا, تو اس کے بعد پھر پتہ چلے گا کہ اس میں اندر اور کیا کٹا کھلتا ہے. تو قرضے واپس کون کرے گا, بات تو یہ ٹھیک ہے جی, کیونکہ بیک ٹو بیک یہ اس طرح کے مسائل ان کو سامنے آ رہے ہیں. پاکستان کی بہرحال جو سیاست ہے وہ ہے بڑے ہی ایک کروشل اور پرابلمٹک اس پہ نہج پہ کھڑی ہوئی ہے. اچھا جی, مریم نواز شریف جو ہیں وہ بھی آج تشریف لے کے گئی تھیں. خیر بہرحال اس کے اوپر تو ہم لوگ بعد میں بات کریں گے. نون, یہ جو ایم کیو ایم ہے جی, ایم کیو ایم کے بارے میں بھی میرے خیال سے بات کرنی بڑی ضروری ہے کہ ہم سے بھی پاور شیئرنگ کا فارمولہ طے کیا جائے. ایم کیو ایم نے جی نون لیگ سے مطالبہ کیا, یہ بیچارے پھر رول گئے. اب آپ دیکھیں کہ یہ معصوم جو ہیں یہ اپنی چند سیٹیں لے کے
پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے تو اپنا راستہ سارا سیدھا کر دیا. یہ اب ایک جگہ جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے ساتھ تو انہوں نے بڑے دبنگ قسم کے تباہی بیانات دیے تھے. پیپلز پارٹی ان کو لفٹ نہیں کرائے گی, نہ سندھ میں کرائے گی, نہ وفاق میں وہ کسی موڈ میں. انہوں نے تو پہلے ہی کہہ دیا جی وفاق میں تو ہم پہلی حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے, صرف وزیر اعظم کو ہم سپورٹ کریں گے ملک کی جمہوریت کی خاطر. باقی جی ایم کیو ایم کے وفد نے ماڈل ٹاؤن لاہور میں نون لیگ اور پی پی اتحاد کے نامزد وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی ہے. جی ایم کیو ایم وفد میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری, مصطفیٰ کمال اور ڈاکٹر فاروق ستار موجود تھے. شہباز شریف کے ساتھ سینیٹر اسحاق ڈار, رانا ثناء اللہ, سردار ایاز صادق, خواجہ سعد رفیق, اعظم نذیر تارڑ, رانا مشہود اور عطا تارڑ شامل تھے. اچھا جی, ذرائع جی بتاتے ہیں کہ شہباز شریف اور ایم کیو ایم ملاقات میں کوئی فیصلہ نہ ہو سکا. اب فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ شہباز شریف صاحب کو تو ابھی خود اپنی ٹینشن پڑی ہوئی ہے کہ اگر ہم لوگ کوئی فیصلے, وہ کون ہوتے ہیں فیصلے کرنے والے؟ وہ فیصلے کریں گے تو فیصلے میں بلاول کہیں گے یا پیپلز پارٹی کہے گی. obviously ایک بلیک میلنگ کی ایک بلیک میلنگ کا لامتناہی سلسلہ ہے جو اب شروع ہو چکا ہے. پیپلز پارٹی یہی کہے گی کہ اچھا جی آپ ایم کیو ایم کو اس طرح کر رہے ہیں, ایم کیو ایم اب وزارتیں مانگ رہی ہے, پاور شیئرنگ کا فارمولا آپ طے کریں, پورٹس اینڈ شپنگ کی وزارت ان کو چاہیے ہوگی, اب آئی ٹی کی وزارت ان کو چاہیے ہوگی. تو سارے جو ہے میرے خیال سے یہ کوئی بہتری والے معاملات جو ہیں وہ تو نہیں ہے. ایم کیو ایم کے ذرائع جی بتاتے ہیں کہ دوسروں کی طرح ہم سے بھی پاور شیئرنگ کا فارمولا طے کیا جائے. ہمارے 17 ایم این ایز ہیں, اس کے مطابق حکومت میں حصہ ملنا چاہیے. ایم کیو ایم کے ذرائع بتاتے ہیں کہ جی ہمیں واضح بتایا جائے کہ حکومت میں ہماری پوزیشن کہاں ہے. ذرائع کے مطابق نون لیگ کا وفد مذاکرات کے لیے ہاں جی ایم کیو ایم کے پاس جائے گا ابھی. ٹھیک ہے جی, ابھی رات کا انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی رات کو کوئی ان کی ملاقات ہوگی تو وفد جائے گا. تو یہ تو وہی ہے کہ بھیک مانگ رہے ہیں ان سے کہ اچھا جی 17 ہمارے پاس ایم این ایز ہیں تو آپ ہمیں بھی بتائیے کہ حکومت میں ہمارا کیا حصہ ہوگا. تو یہ حصہ داری کی, پاور شیئرنگ کی, اس کی باتیں ہو رہی ہیں, لیکن کسی نے کسی میڈیا ٹاک میں یہ نہیں کہا کہ ہاں جی ہم لوگ آ رہے ہیں, ہم کوئی بات کریں گے. ہاں مریم نواز صاحبہ شی ہیز ٹاکڈ سینس, 2-3 دن سے ان کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے اور جہاں پر بھی کوئی بات کر رہی ہیں عوام کی تھوڑی سی بہتری کی بات کر رہی ہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. کسی پہ تنقید کریں تو تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, تنقید برائے تنقید نہیں کہ اچھا جی مجھے ذاتی طور پہ تو نواز شریف صاحب یا مسلم لیگ نواز مجھے نہیں پسند تو میں بلا وجہ ان کی بیشنگ شروع کر دوں کہ اچھا جی مریم نواز ایسی تھی, مریم نواز نے تقاریر میں یوں کہا تھا. اگر مریم نواز صاحبہ کو ایک سی ایم شپ مل رہی ہے اور وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی تو ٹرسٹ کرنا پڑے گا, آئیں گی, آئینی طریقے سے آ رہی ہیں, ووٹ کس طرح ملے, کیسے ملے, کیوں ملے. بھائی پاکستان میں ایک پورا نظام ہے, اس میں کوئی ماما چاچا کسی کو بننے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اچھی بات ہے, اگر وہ آ رہی ہیں, ان کی ڈیلیورنس پہ ان کا فیصلہ کرنا چاہیے, نہ کہ آپ اپنی ذاتی پسند ناپسند کی بیسس پہ مریم نواز صاحبہ کو تنقید کا نشانہ بنائیں. پاکستان کی بہتری کے لیے اپنا حق سب ادا کرتے رہیں, یہ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں. اور سپورٹ کیجئے, جو بھی حکومت میں آتا ہے ان کو سپورٹ کیجئے, خدا را انہیں ٹائم دیجئے. میں ریکویسٹ کروں گا جو بھی یہ ٹائم دینے والے ہیں, جن کے ہاتھوں میں ہے, ٹائم دیجئے. جو بھی آ رہا ہے, جیسے بھی آ رہا ہے, ان کو ٹائم دیجئے, وہ ڈیلیور کریں. نہیں کر پائیں گے خود گیم سے آؤٹ ہو جائیں گے. obviously عوام ہے, پاکستان ہے. آپ لوگ کا بہت شکریہ ویلاگ دیکھنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.